अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। जाफर एक्सप्रेस हाई जैकिंग समेत बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दी की नई लहर के तनाजुर में कल दिन 11 बजे पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी का इजलास होने जा रहा है, जिसमें पार्लियामेंट में मौजूद तमाम जमातों के पार्लिमानी लीडर्स और उनके नामजद करदा नुमाइंदों को बुलाया गया है। इसके अलावा काबीना के मुतल्लिका अरकान भी इजलास में शरीक होंगे। कौमी असम्बली हॉल में होने वाले इन कैमरा इजलास में अस्करी क़यादत सियासी क़यादत को मुल्क की मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग देगी, मगर इस इजलास से पहले ही हफ्ते और इतवार को बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दों की कार्रवाइयों में मजीद इजाफा देखा गया है। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के दहशत गर्दों ने पुलिस थानों और चौकियों को निशाना बनाया। इन अजला में पेशावर, खैबर, लकी मरवत, करक, टांक, बनू और डेरा इस्माइल खान भी शामिल थे। BBC के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा में 2 दिनों के अंदर दहशत गर्दों की जानिब से 1 दर्जन के लगभग हमले हुए, जिनमें से ज़्यादातर का निशाना पुलिस एहलकार थे। इन हमलों में कम अज़ कम 5 अफराद शहीद हुए हैं। पुलिस ने जवाबी कार्रवाइयों में करक और लकी मरवत में 2 दहशत गर्दों को हलाक करने का दावा किया है। दूसरी तरफ बलूचिस्तान में जाफर एक्सप्रेस हमले के बाद कलअदम BLA ने नौशकी में सिक्योरिटी फोर्सेस के एक काफिले को बम धमाके से निशाना बनाया, जिसके नतीजे में 3 सिक्योरिटी एहलकार और 2 सिविलियंस शहीद हो गए। और अब इस तशवीशनाक सूरत हाल में कल पार्लियामेंट की कौमी सलामती का अहम इजलास होने जा रहा है। इस हवाले से PTI की सियासी कमेटी का इजलास हुआ है, जिसमें जियो न्यूज़ के नुमाइंदे हैदर शराजी के मुताबिक PTI ने इजलास में शिरकत का फैसला कर लिया है। बैरिस्टर गौहर खान समेत मुतअद्दिद रहनुमाओं ने कौमी सलामती कमेटी के इजलास में शिरकत के हक में दलाइल दिए, जबकि जुनैद अकबर की जानिब से इमरान खान से मुशावरत का कहा गया। हैदर शराजी की खबर के मुताबिक तहरीक इंसाफ ने इजलास में शिरकत के लिए 14 नाम स्पीकर कौमी असम्बली को दे दिए हैं, जिनमें बैरिस्टर गौहर खान, असद कैसर, जरताज गुल, साहबजादा हामिद रजा, आमिर डोगर, सनाउल्लाह मस्ती खैल, अली मोहम्मद खान, अली जफर, सेनेटर हुमायूं मेहमद और ओन बप्पास बप्पी के नाम शामिल हैं। इससे पहले भी जुनैद अकबर ने कहा था कि इमरान खान की गैर मौजूदगी में या उनको एतमाद में लिए बगैर इस इजलास की कोई हैसियत नहीं होगी। मैंने अभी तक फैसला नहीं किया कि हमने इस कैमरा ब्रीफिंग में जाना है या नहीं जाना है। मैं आपको ये बता दूं कि सियासत का एक जो है वो इमरान खान है। 000 जितने भी मिले कोई हल नहीं निकलता, क्योंकि अवाम का उस पर एतमाद है और लोग उसके साथ जुड़े हुए हैं। तो उसकी हैसियत इस पर कैमरा ब्रीफिंग की या इसी तरह कोई हैसियत उस टाइम बनेगी जब इमरान खान साथ होगा। इसके बगैर किसकी कोई मानी कोई हैसियत नहीं है। अगर सबसे पॉपुलर लीडर जिसके साथ अवाम जुड़े हो वो उस कैमरा ब्रीफिंग में ना हो, उसको इत्तेमाद में नहीं लिया जाता, उसको ऑन बोर्ड ना हो, तो मेरा नहीं ख्याल कि ऐसी कोई मीटिंग की, ऐसी कोई ब्रीफिंग की कोई है। एक तरफ कल मुल्क में सिक्योरिटी की सूरत हाल पर तमाम सियासी जमातें और अस्करी क़यादत साथ बैठने जा रही हैं, तो दूसरी तरफ अपोजिशन जमातें ईद के बाद एक प्लेटफॉर्म से हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाने के लिए कोशिशें कर रही हैं। PTI और JUI की बातचीत जारी है, लेकिन अभी कोई मुश्तरका फैसला या लाएअमल सामने नहीं आया है। अलबत्ता कल JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए ईद के बाद सड़कों पर आने का इशारा दिया। हम इस हुकूमत को अवाम के नुमाइंदा नहीं कहते, न सूबों में और न विफाक में। पंजाब ठंडा पड़ा हुआ है, मेरे सरजमीन पे आग लगी हुई है, उनको परवाह नहीं है। पार्लियामेंट बैठी हुई है, इतनी बड़ी पार्लियामेंट, छोटी छोटी बातों में हंगामा हो रहा है। कोई बलूचिस्तान की बात नहीं कर रहा, कोई KP की बात नहीं कर रहा, कोई इन वाक़यात की बात नहीं कर रहा। तो इसका माना यह है कि पंजाब और सिंध ने 2 सूबों को अपने हाल में छोड़ दिया है ना। पार्लियामेंट की अक्सरियत तो उनके पास है। सख्त नाराजगी है और इन नाराजगी के साथ हम ऐसे लोगों के साथ नहीं चल सकेंगे। पार्टी लेवल की क्या उस पर कोई मैच्योरिटी अभी आ रही है, आपको नजर आ रहा है? जी ठीक है, वो ठीक है, वो मेरा ख्याल में प्रोसेस भी सही जा रहा है। गुफ्तगू, ताल्लुकात बेहतरी, जिस सख्ती के साथ जो हमारे ताल्लुकात थे, जिसमें टेंशन बहुत ज़्यादा थी, वो काफ़ी तहरीर हुई है और एक बेहतर मुस्तकबिल की तरफ हम जा रहे हैं इंशाल्लाह। तो जब हौसला जवाब देता है तो प्लान है, जब बंदा एक्शन में आता है तो मौलाना साहब एक्शन क्या है? रमज़ान गुजरने दें इंशाल्लाह, एक दफ़ा रमज़ान गुजरने दें, हमें अपनी पार्टी का पॉलिसी काउंसिल जो है उसका इजलास करने दें, फिर उसके बाद देखते हैं कि क्या फैसले होते हैं क्या नहीं होते। ये तो अगर तो हुकूमत या स्टेट की तरफ से कोई राब्ता हो जाता है तो फिर हम बैठकर गौर करेंगे कि क्या हम इस पोजीशन में अब हैं या नहीं। जियो न्यूज़ के नुमाइंदे हैदर शराजी से बात करेंगे, जो कल मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात करने वाले सहाफ़ियों में भी शामिल थे और आज PTI की सियासी कमेटी के इजलास को भी कवर कर रहे थे, जिसमें PTI ने कल पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी के इजलास में शिरकत करने का फैसला किया है। बहुत शुक्रिया में ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले क्या PTI में शदीद इख्तलाफ था और बाद में उन लोगों की राय जो है वो हावी हो गई जो चाहते थे कि कल के इजलास में शिरकत की जाए?
देखिए, बैरिस्टर गौहर जो पीटीआई चेयरमैन हैं वो ये चाहते थे कि इस कौमी सलामती इजलास में जाएं और वो पहले ही से अपना इस हवाले से माइंड बना के आए थे। और आज ये सदर KPK जुनैद अकबर जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन हैं, उन्होंने भी जिस वक्त ये गुफ्तगू की वो पार्लिमानी कमेटी के इजलास से पहले की थी। और उन्होंने जियो न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए ये कहा था कि हम चाहते हैं कि बानी PTI से मुशावरत होनी हो और उसके बाद ही हम कौमी सलामती कमेटी इजलास में जाएं। वो ये समझते हैं कि बानी PTI से सियासी क़यादत की मुलाकात नहीं होने दी जा रही, तो ये मौका है कि सियासी क़यादत भी बानी PTI से मुशावरत कर लेगी और उसके बाद हम मुस्तकबिल का लाया अमल तय करेंगे। ये सिर्फ जुनैद अकबर का मामला नहीं, पार्टी के दीगर रहनुमा भी ये समझते हैं और उन्होंने भी इस तरह का मशवरा दिया है। जबकि जब ये इजलास इख्तिताम पजीर हुआ, हमारे ज़राए ये बता रहे हैं कि चूँकि पार्टी के रहनुमाओं की अक्सरियत ने इस बात पर जोर दिया कि कौमी सलामती इजलास में शिरकत कीजिए, तो सब ने फिर इत्तफाक किया। उसके बाद 14 नाम दिए गए जो कि यहाँ स्पीकर को दिए गए और इनमें 2 ऐसे मेंबरान असेंबली को भी शामिल किया गया जिनका ताल्लुक मुतासरा इलाकों से है। तो अब PTI ने कौमी सलामती इजलास में शिरकत का फैसला किया है और अब सियासी कमेटी का जो इजलास है वो भी इस हवाले से इत्तफाक करते हुए उसने भी फैसला किया है। तो अगर आगे बात की इत्तफाक करेगा और इस हवाले से बैरिस्टर गौहर की जानिब से बताया है कि हम कल जा रहे हैं और अपना लाया अमल कौमी सलामती कमेटी के सामने रखेंगे। और साथ ही अभी थोड़ी देर कबल महमूद खान अचकज़ई और अल्लामा नासिर अब्बास समेत अपोजिशन इत्तेहाद के रहनुमाओं से हमारी मुलाकात हुई है और उनसे जब मैंने कौमी सलामती इजलास के बारे में पूछा तो महमूद खान अचकज़ई और अल्लामा नासिर अब्बास ने ये जियो न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए बताया है कि वो कौमी सलामती कमेटी इजलास में नहीं जा रहे। यानी अपोजिशन इत्तेहाद के ये जो 2 अहम रहनुमा या जमातें हैं, इनके सरबराह कौमी ये सलामती कमेटी इजलास में शिरकत नहीं करेंगी, जिसका ताल्लुक इंतखाबात में धांधली के बाद होने वाले तहफ़्फ़ुज़ात से भी है। और ये बताइएगा, कल जब मौलाना ने मीडिया से गुफ्तगू की उसमें भी आप मौजूद थे, ये ज़रूर नज़र आया कि मौलाना ने कहा कि PTI के साथ जो नाराज़ी थी उसमें नरमी आई है, हुकूमत के साथ सख्त नाराज़ी है, ये हुक्मरान कठपुतली है। तो जो इख्तलाफात थे PTI के दरमियान और मौलाना फजलुर रहमान के दरमियान, JUI के दरमियान, और जो तहफ़्फ़ुज़ात थे JUI के PTI के साथ चलने से पहले, क्या नज़र आ रहा था उसमें कोई नरमी आई है? इस सवाल का जवाब 2 तरफ़ा है। अभी बैरिस्टर गौहर ने भी इसका जिक्र किया कि हम इत्तफाक से आगे बढ़ेंगे थोड़ी देर कबल ही। और मौलाना फजलुर रहमान से जब मैंने सवाल किया कि ये कामरान मुर्तज़ा ने जैसे बयानात दिए इसके बाद क्या होगा, तो उन्होंने ये कहा था कि ऐसे छोटे मोटे बयानात की वजह से दरार नहीं पड़ेगी, हम इत्तफाक से आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं और इससे इत्तफाक पैदा हो सकता है। दूसरा, उन्होंने हुक्मरानों के हवाले से कहा कि मुझे इफ्तारी की दावत तो ये मुसलसल दे रहे हैं लेकिन मेरे जो मसाइल हैं उन पर बात करने को ये तैयार नहीं। तीसरा एक अहम नुक्ता है, महमूद खान अचकज़ई से मेरी जो मुलाकातें रही हैं और जो ये मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात हुई है, इसमें एक नुक्ता बड़ा दिलचस्प मेरे लिए था कि उन्होंने मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का हवाला दिया और मौलाना फजलुर रहमान ने तो ये कहा कि इस वक्त मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ही वो वाहिद लीडर हैं जो किरदार अदा कर सकते हैं। जबकि महमूद खान अचकज़ई भी कुछ इस तरह की गुफ्तगू करते हुए पाए गए। उन्होंने भी ये गुफ्तगू की कि इस वक्त मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को चाहिए कि वो एक कदम आगे बढ़ें। और इस हवाले से मेरे जो वेल इन्फॉर्म सोर्स ये बता रहे हैं कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने बड़े अरसे के बाद गुज़श्ता हफ्ते ड्राइविंग सीट एक तरह से यूं कह लें संभाली है या एक कदम आगे बढ़ाने का कौमी सतह पर फैसला किया है। तो आने वाले दिनों में मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का भी किरदार आपको मुल्क की सियासत में बहुत अहम नज़र आएगा। बहुत शुक्रिया। इस हवाले से हम बात करेंगे। राना सनाउल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद। राना साहब बहुत शुक्रिया मुझे ज्वाइन करने के लिए। राना साहब, ज़ाहिर कल एक अहम इजलास होने जा रहा है। जाफर एक्सप्रेस पर हमले के बाद भी BLA ने भी बलूचिस्तान में मजीद हमले किए हैं, तो दूसरी तरफ तहरीक तालिबान कलदम ने खैबर पख्तूनख्वा में हमले किए हैं और दहशतगर्दी बढ़ती नजर आ रही है। मौलाना फजलुर रहमान का, अचकज़ई साहब का ये कहना है कि मियाँ नवाज शरीफ इस सूरत हाल में बड़ा अहम किरदार अदा कर सकते हैं। कोई मियाँ साहब किरदार अदा करने जा रहे हैं, कल के इजलास में भी वो होंगे या नहीं होंगे? देखें, मियाँ नवाज शरीफ साहब के ज़ुम्मे जो भी कौमी सतह पे जो किरदार उनके ज़ुम्मे होगा वो बिल्कुल वो अदा करेंगे, उनकी पार्टी अदा करेगी। उनकी पार्टी की गवर्नमेंट है वफाक और सूबे में, चीफ मिनिस्टर साहबा और वज़ीर आज़म उस किरदार को यकीनन जो है वो उनकी रहनुमाई में अदा करेंगे।
لیکن جو کل کا اجلاس ہے، کل کے اجلاس میں جو ہے وہ عسکری قیادت جو ہے وہ اس وقت جو سیکورٹی صورتحال ہے اور اس صورتحال میں جو اسٹریٹجی وہ اپنائے ہوئے ہیں اور جس طرح سے وہ ان دہشت گردی کے واقعات کو اور دہشت گردوں کو جو ہے وہ فیس کر رہے ہیں، اور جو ان کا یعنی اس بارے میں جو ان کا ایک پلان ہے کہ وہ کس طرح سے اس دہشت گردی کو جو ہے وہ ایلیمینیٹ کریں گے، تو اس کے بارے میں وہ جو سیاسی قیادت ہے ملک کی، جس میں آلموسٹ تمام وہ پارلیمانی لیڈرز جو کہ جن کی نمائندگی ہے پارلیمنٹ میں، تو ان کو اعتماد میں لیں گے، اور اس پروسیس میں اعتماد میں لینے کے ساتھ ساتھ جو ہے یقیناً ان قائدین کی طرف سے، جو سیاسی قائدین صبح اجلاس میں ہوں گے، ان کی طرف سے بھی اظہار خیال ہوگا، ان کی مشاورت، ان کی رہنمائی جو ہے وہ بھی عسکری قیادت کو میسر آئے گی۔ تو اس میٹنگ کا یا اس جو صبح سیشن ہونے جا رہا ہے ان کیمرہ، تو اس کا بنیادی مقصد یہ ہے۔ صاحب اگر جو کردار نواز شریف صاحب کا ابھی سیاست میں ہے الیکشن کے بعد وہی رہے گا، اسٹیٹس کو رہے گا، یا وہ کوئی کردار انہوں نے زیادہ ادا کرنے کا فیصلہ کیا ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے ملک میں اس وقت ٹیررزم ہے، پولیٹیکل ڈیوائیڈ بھی بہت زیادہ ہے، مولانا حکومت پر تنقید کر رہے ہیں، اسے کٹ پتلی کہہ رہے ہیں، مگر ساتھ ہی نواز شریف صاحب سے کردار ادا کرنے کی بات بھی کر رہے ہیں، تو میاں صاحب ایسے ہی دیکھتے رہیں گے جو ان کا کردار ہے ویسا ہی رہے گا، یا وہ کوئی فیصلہ کیا انہوں نے کردار ادا کرنے کا؟ دیکھیں سیاست میں جو ہے یہ تھوڑا بہت بیان بازی اور تھوڑی بہت تلخی جو ہے یہ ہوتی رہتی ہے، اس سے میں نہیں سمجھتا کہ اس سے کوئی زیادہ معنی لیے جانے چاہیے۔ مولانا کا بے پناہ احترام ہے ہمارے دلوں میں بھی، اور میاں نواز شریف صاحب بھی ان کا بڑا احترام کرتے ہیں، اور مولانا بھی ان کی بڑی عزت کرتے ہیں۔ تو اگر کل کی میٹنگ سے کوئی چیز سامنے آتی ہے کہ جس میں اسپیسیفکلی میاں نواز شریف صاحب کو ہی کوئی کردار ادا کرنا ہے، تو یقیناً ان کی پارٹی بھی جو ہے وہ ان کی جگہ پہ اس کردار کو نبھانے کی صلاحیت اور اہلیت رکھتی ہے، لیکن اگر ان کی ذات سے متعلقہ کوئی چیز ہوئی تو وہ بالکل حاضر ہیں، وہ اس ملک کے لیے، قوم کے لیے جو ہے وہ کبھی بھی انہوں نے جو ہے وہ قدم پیچھے نہیں رکھا، وہ جو کردار ان سے یعنی مقصود ہوگا وہ اس کو ادا کریں گے۔ ویسے مگر مولانا اس وقت ناراض ہیں، اور وہ یہ اندیا دے رہے ہیں کہ جو پی ٹی آئی کے ساتھ ان کے ناراضی کے معاملات اور ماضی کے معاملات رہے ہیں اس میں نرمی آئی ہے، حکومت کے ساتھ سخت ناراضی ہے، کٹ پتلی قرار دے رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں ہر چیز کے لیے یہ حکومت جو ہے وہ فوج کی طرف دیکھتی ہے، وزیر اعظم افطار کے لیے تو رابطہ کر لیتے ہیں، کبھی ملک کے لیے بھی رابطہ کر لیں۔ تو مولانا جب اندیا دے رہے ہوں عید کے بعد سڑکوں پر آنے کا، ظاہر ہے وہ اپنی پارٹی سے اس حوالے سے مشورہ ضرور کریں گے، پی ٹی آئی پہلے ہی اعلان کر چکی ہو، تو مولانا کو اس دفعہ کون منائے گا؟ ان کی سخت ناراضی کو نرمی میں کون کنورٹ کرے گا، نواز شریف یا پھر شہباز شریف؟ دیکھیں شاہزیب، مولانا کا ایک اپنا نقطہ نظر ہے، ان کی ایک اپنی جو ہے وہ سوچ ہے۔ وہ 2018 کے الیکشن کے بعد بھی وہ سسٹم سے باہر رہ کے جو ہے وہ جدوجہد کرنا چاہتے تھے، لیکن ان کی مہربانی کہ انہوں نے مسلم لیگ نون کی قیادت کے ساتھ جو ہے وہ تعاون کیا، اور سسٹم کے اندر رہتے ہوئے جو ہے وہ اپنی جدوجہد کو جاری رکھا، اور اس کے نتیجے میں پھر بھلے 3 سال بعد یا 3.5 سال بعد جو ہے وہ تبدیلی جو ہے وہ آئی۔ اب بھی مولانا کا موجودہ صورتحال میں ان کا ایک اپنا نقطہ نظر ہے، ہم ان کے نقطہ نظر کی قدر کرتے ہیں، ان کی عزت کرتے ہیں، لیکن ہمارا ایک اپنا جو اس میں جو سیاسی حکمت یا ہماری جو اس میں رائے ہے، اس کے مطابق شاید سسٹم کو باہر سے جو ہے وہ درست کرنے کی بجائے اگر سسٹم میں رہتے ہوئے اس کو درست کیا جائے تو اس کے نتائج جو ہے وہ زیادہ بہتر ہوتے ہیں۔ اس کے اوپر مولانا سے ہم بات کریں گے، اور مولانا کی بات مانیں گے بھی، اور مولانا کو انشاءاللہ تعالی اپنی بات پہ قائل بھی کریں گے۔ صاحب اور کل پی ٹی آئی اجلاس میں ضرور آ رہی ہے، مگر اس سے پہلے جنید اکبر صاحب نے کہا کہ اس وقت ملک میں ایک ہی سیاستدان ہے، وہ عمران خان صاحب ہیں، باقی زیرو کے آگے آپ جتنے بھی زیرو لگا لیں وہ زیرو ہی رہے گا۔
تو عمران خان صاحب کو جب تک نہیں لایا جاتا ہے ایسی بریفنگ کی کوئی اہمیت نہیں ہے، مگر وہ انہوں نے پھر بھی آنے کا فیصلہ ضرور کیا ہے۔ مگر علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا کہ ریاست کی ساری توانائی پی ٹی آئی کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، اس لیے دہشت گردی نے دوبارہ سر اٹھا لیا ہے۔ اتنے تحفظات کے ساتھ ملک کی ایک بڑی جماعت اگر کل اجلاس میں آ رہی ہے تو اسے مطمئن کرنے کے لیے کیا کیا جائے گا کہ دہشت گردی سے بھی نمٹا جائے اور سیاسی جو اسٹیک ہولڈرز ہیں انہیں بھی شامل کیا جائے فیصلہ سازی میں؟ دیکھیں شاہ زیب، یہ جو ان کی خام خیالی جو ہے کہ زیرو جمع زیرو اور سبھی زیرو، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اب یہ سمجھ آ جانی چاہیے، ان کو اس بات کا ادراک ہو جانا چاہیے۔ جتنی جلد ان کو اس بات کا ادراک ہو جائے گا یہ ان کے حق میں بہتر ہے، اور جتنا یہ دیر سے سمجھیں گے اتنا ہی جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ نقصان کر چکے ہوں گے۔ اور رہی بات یہ کہ عمران خان کے علاوہ جو ہے وہ کوئی چیز جو ہے وہ آگے نہیں چل سکتی۔ دیکھیں یہ اس قسم کے نعرے لگاتے رہتے ہیں کہ جی اگر خان ہے تو پاکستان ہے، خان نہیں ہے تو پاکستان نہیں ہے، تو یہ ان کی انتہائی جو ہے یہ گمراہی پہ مبنی ان کی سوچ ہے۔ پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان تو ہے تو نواز شریف ہے، عمران خان ہے، یا آصف علی زرداری صاحب ہیں، یا مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں۔ تو اس لیے پہلے جو ہے وہ پاکستان کی خیر جو ہے وہ مانگنی چاہیے، اور اس کے لیے جو ہے وہ مل کے کام کرنا چاہیے۔ جب تک یہ سیاستدانوں کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے، سیاسی جماعتوں کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے، سیاسی قیادت کو تسلیم نہیں کریں گے، اور ان مسئلوں کے حل کے لیے ان کو ریزالو کرنے کے لیے جو ہے وہ ٹیبل پہ نہیں بیٹھیں گے، اس وقت تک پھر یہ اس طرح سے ٹکریں لگاتے رہیں۔ آگے انہوں نے جو ہے وہ 2-2.5 سال یہ دیکھ لیا ہے، اور بھی اگر یہ تجربہ کرنا چاہتے ہوں تو یہ کر لیں، لیکن ہمیں پھر ان سے اس طرح سے کوئی ہمدردی نہیں ہے، یہ پھر خود اپنا نقصان کر رہے ہیں۔ مگر امن کے لیے خیبر پختونخوا کا صوبہ بہت اہم ہے۔ اگر اس کے وزیر اعلیٰ یہ کہہ رہے ہوں کہ جی ریاست کا فوکس ہی ٹھیک نہیں ہے، اب وہاں پر لا انفورسمنٹ پر حملے ہو رہے ہیں، پولیس پر، فوج پر، مدرسوں پر، تو وہاں کے لیے جب تک آپ انہیں آن بورڈ نہیں لیں گے، وہاں سے کنسنسس نہیں ڈیولپ کریں گے، تو دہشت گردی سے کیسے نمٹیں گے؟ نہیں دیکھیں، جو علی امین گنڈا پور صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ریاست کی یا حکومت کی تمام توانائیاں جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے خلاف خرچ ہو رہی ہیں، تو پی ٹی آئی کی توانائیاں کہاں پہ خرچ ہو رہی ہیں؟ پی ٹی آئی کی بھی تو تمام تر توانائیاں جو ہیں وہ ریاست کے خلاف خرچ ہو رہی ہیں۔ تمام تر پراپیگنڈا، وہ گالی گلوچ برگیڈ، وہ سوشل میڈیا، یہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ اب جو جعفر ایکسپریس کا حادثہ ہوا ہے، اس حادثے کے فوراً بعد جو انڈین میڈیا کا ریئیکشن تھا، اس ریئیکشن کو یا اس کے ساتھ کون تھا جو ان جیسی باتیں کر رہا تھا، جو ان کو انڈورس کر رہا تھا، یا جسے انڈین میڈیا جو ہے وہ انڈورس کر رہا تھا؟ تو معاملہ یہ ہے کہ وہ اپنی جو ہے وہ لائن اینڈ لینتھ صحیح کریں، اپنی توانائیوں جو ہیں وہ توانائیاں جو ہے وہ بجائے ریاست کے، ملک کے، پاکستان کے خلاف خرچ کرنے کی بجائے وہ پاکستان کے حق میں کریں، تو پھر جو ہے وہ انہیں آگے سے بھی جو ہے وہ بہتر جو ہے وہ رسپانس ملے گا۔ اور رہا جہاں تک کہ دہشت گردی کی کارروائیاں، دیکھیں شاہ زیب، یہ کارروائیاں 2008 سے لے کے 10-11 تک کا آپ وقت جو ہے وہ یاد کریں، اس وقت شاید اس سے بھی زیادہ جو ہے یہ دہشت گرد قوتیں جو ہے یہ منظم ہو کے تو انہوں نے کارروائیاں کی تھیں، لیکن بالآخر ریاست نے اور لا انفورسنگ ایجنسیز نے، مسلح افواج نے جو ہے وہ دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑ پھینکا تھا۔ یہ بعد میں ایک پالیسی جو ہے وہ دوبارہ 2013-14 آنے کی اجازت والی غلط ہوئی ہے، تو پھر یہ دوبارہ ہمیں دن دیکھنے پڑے ہیں۔ مگر تو انشاءاللہ تعالیٰ اب بھی ہماری مسلح افواج میں، لا انفورسنگ ایجنسیز میں، عوام میں اتنی طاقت ہمت ہے کہ اس دہشت گردی کی جو ہے وہ بے کنی اسے ایلیمینیٹ کر دیا جائے گا انشاءاللہ آنے والے ہفتوں اور مہینوں میں۔ یہ کوئی زیادہ دیر کی بات نہیں ہے۔ ویسے مگر اس کے لیے جب آپ کہتے ہیں کہ ریاست کی غلطیاں تھیں، ان کو واپس لانے کا فیصلہ، اس میں ظاہر ہے صرف عمران خان صاحب تو انوالو نہیں تھے، ریاست انوالو تھی، ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید کا جانا، کابل میں چائے پیتے ہوئے یہ کہنا کہ سب ٹھیک ہو جائے گا، اس کے بعد اب سارا کا سارا الزام چاہے وہ بی ایل اے کا ہو یا پھر طالبان کا لگایا جا رہا ہے کہ افغانستان میں ان کی پناہ گاہیں ہیں، وہاں سے ان کی سہولت کاری ہو رہی ہے۔ بتایا جاتا تھا کہ اشرف غنی کی حکومت ہے وہ پرو انڈیا ہے، اس لیے پاکستان میں کاروائیاں ہو رہی ہیں،
طالبان کی آ گئی حکومت تو اب بھی یہی ہو رہا ہے. تو ریاست کی ہر طریقے سے چاہے وہ اندرونی پالیسی ہو یا پھر بیرونی پالیسی ہو دونوں ہی فلاپ ہوئی ہیں نا, تو اس کا اب حل کیا ہے, کیسے اس صورتحال سے نمٹا جائے گا؟ دیکھیں اس کا حل جو ہے یہ یہی ہے جو صبح ہونے جا رہا ہے. اس کا حل یہی ہے کہ عسکری قیادت اور قومی قیادت پولیٹیکل لیڈرشپ جو ہے وہ اکٹھے بیٹھیں, ایک دوسرے کا نقطہ نظر سنیں, ایک دوسرے کو اپنے نقطہ نظر سے, اپنی حکمت سے, اپنی دانائی سے, اپنی رہنمائی سے جو ہے وہ آگاہ کریں. تو اس کے نتیجے میں جو چیز سامنے آئے گی تو یقیناً وہ ایک ایسا یعنی نتیجہ یا ایسا فیصلہ ہوگا کہ جس کے اوپر عمل کر کے ہم سرخرو ہو سکیں گے, ہم کامیاب ہو سکیں گے اور دہشت گردی پہ قابو پا سکیں گے. صاحب جب جعفر ایکسپریس پر حملہ ہوا تو ریاست کی طرف سے بھی حکومت کی طرف سے یہی آیا کہ یہ جو ہے یہ ایک بہت جو ہے گیم چینجر والی بات ہے جو اس قسم کی انہوں نے یہ حملہ کیا ہے. اب کیا کوئی بڑا آپریشن ہونے جا رہا ہے؟ کیونکہ آپ کا اپنا بیان, آپ خود انٹیریئر منسٹر رہے ہیں, وزیر اعظم کے مشیر ہیں, آپ کا بیان تو یہ ہے کہ کوئی بڑا آپریشن نہیں ہوگا, باقاعدہ طور پر انٹیلیجنس بیسڈ ہی آپریشن ہوں گے. نہیں شاہ زیب, اس میں بڑے آپریشن سے کیا مراد ہے؟ یعنی اس وقت یعنی انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن سے مراد یہ کہ جہاں کہیں بھی یعنی ملک کے کسی کونے میں, کسی خدرے میں, کسی جگہ پہ بھی جب انفارمیشن ملتی ہے کہ یہاں پہ دہشت گرد موجود ہیں, یہاں پہ دہشت گرد جو ہے وہ کوئی کارروائی کرنے کی جو ہے وہ پلانیں کر رہے ہیں, تو وہیں پہ جو ہے وہ لا انفورسنگ ایجنسیز, پولیس کا اگر ایریا ہے تو پولیس, اگر ایف سی ہے تو ایف سی, رینجرز ہے تو رینجرز, اگر فوج ہے تو فوج, تو دیر اینڈ دین وہاں پہ جو ہے وہ کارروائی ہوتی ہے. اور یہ جو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہے یہ کوئی چھوٹے آپریشن نہیں ہے, یہ بہت بڑے آپریشن ہے. اس میں آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے کرنل, بریگیڈیئر, میجر رینک کے آفیسر جو ہیں وہ سیکریفائز کر رہے ہیں, جامِ شہادت نوش کر رہے ہیں, سپاہی ہمارے جو ہے وہ شہید ہو رہے ہیں. تو یہ کوئی ایسے آپریشن تو نہیں ہے کہ کوئی بچ بچا کے یا کوئی بڑی احتیاط کے ساتھ کوئی دائیں بائیں سے جو ہے وہ ہو رہے ہیں. یہ یعنی پورے فرام دی فرنٹ جو ہے یہ آپریشنز ہو رہے ہیں. تو یہ بڑے ہی آپریشن ہیں, ان میں کوئی کسی قسم کی جو ہے وہ کسر اٹھا نہیں رکھی جا رہی, اور یہ جاری رہیں گے. بلکہ ان میں جو ہے وہ جتنی شدت یا جتنی ان میں جو ہے وہ تیزی لائی جا سکتی ہے وہ لائی جا چکی ہے. اس وقت بھی کسی قسم کی کوئی جو ہے وہ طاقت جو ہے وہ اٹھا نہیں رکھی جا رہی. تو یہ سلسلہ جو ہے یہ آخری دہشت گرد کے خاتمے تک جو ہے وہ جاری رہے گا. صاحب اگر انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز میں تیزی لائی جا رہی ہے تو جعفر ایکسپریس کے بعد بھی ہم نے دیکھا بی ایل اے نے, تحریک طالبان پاکستان قلعدم نے حملے کیے ہیں, تو پھر یہ انٹیلیجنس فیلئر تو ہوا نا کہ وہ اتنے بڑے حملے کرنے میں کامیاب ہو رہے ہیں, بڑے حملے کے بعد اس کے فالو اپ میں بھی حملے کرنے میں کامیاب ہو رہے ہیں. نہیں شاہ زیب, یہ انٹیلیجنس فیلئر نہیں ہے. معاملہ یہ ہے کہ اس وقت جو طالبان کی حکومت افغانستان میں قائم ہے, بدقسمتی سے ہمیں افغان عوام سے بڑی امید بھی ہے, ہمارے وہ بھائی ہیں, ہمیں ان کی بڑی عزت ہے, ہم نے ان کی بڑی مدد کی ہے. لیکن اس وقت جو ٹولہ جتھا جو وہاں پہ حکمران ہے اس نے ان لوگوں کو وہ سہولت فراہم کی ہوئی ہے کہ وہاں پہ ان کے پاس سیف ہیونز ہیں, وہاں پہ یہ بیٹھ کے تیاری کرتے ہیں, وہاں سے بیٹھ کے پلاننگ کرتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ حملہ پر ہوتے ہیں. ان کو فنڈز جو ہیں وہ انڈیا کی طرف سے مہیا کیے جا رہے ہیں, اور یہ کوئی پچھلے 6 ماہ سال میں انہوں نے اپنی تیاریاں جو کی ہیں, جو اپنے آپ کو منظم کر کے اب انہوں نے یہ کارروائیاں شروع کی ہیں. تو اب ان کو جس طرح سے کنفرنٹ کیا جا رہا ہے تو آنے والے چند ہفتوں اور مہینوں میں انشاءاللہ تعالی ان کی اس طاقت کو توڑ دیا جائے گا, اور ان کے سیف ہیون جو ہیں ان کو بھی جو ہے وہ نیوٹرل کیا جائے گا. اور جب یہ کر دیا جائے گا تو پھر یہ جو ان کی طاقت ہے یا جو اس وقت ان کا اگریشن آیا ہوا ہے یہ ختم ہو جائے گا. مطلب اگر اس وقت مسئلہ یہ نا کہ لوگ ہمارے سرزمین افغانستان کی پیسہ کہہ رہے ہیں کہ جی انڈیا کا, تو اس میں تو پھر افغانستان حکومت کے کوآپریشن کے بغیر یہ کیسے ہوگا, اور وہاں تو کوئی کوآپریشن نہیں مل رہا ہے پاکستان کو. دیکھیں شاہ زیب, اس بارے میں جو ہے وہ ملٹی ڈائمینشنل جو ہے وہ پالیسی جو ہے وہ ہماری جو عسکری قیادت ہے وہ اپنا رہی ہے,
اور ان دونوں چیزوں کو ہی جو ہے وہ ان کے پیش نظر ہے، جس کی وہ صبح یقیناً وضاحت بھی کریں گے اور اس کے اوپر رہنمائی بھی سیاسی قیادت سے جو ہے وہ حاصل کریں گے کہ افغانستان کو کس طرح سے یہ بات سمجھائی جا سکتی ہے کہ وہ کسی کی پراکسی نہ بنے، وہ انڈیا کے ہاتھوں ہتھیار نہ بنے، اور اگر وہ نہیں سمجھتے تو پھر اس کا کیا حل ہے۔ وہ میرا نہیں خیال کہ اس کو کوئی اوپنلی اس کے اوپر کوئی بات کرنا جو ہے وہ مناسب ہوگا، لیکن یہ حل ضرور ہوگا۔ ایسا نہیں ہے کہ ان کو یہ کہا جائے اور اگر وہ تسلیم کر لیں، اگر وہ اس بات پہ اوپر رضامند ہو جائے تو یہ بڑی ان کی مہربانی ہے اور یہ ان کے لیے بھی خیر ہے، ہمارے لیے بھی خیر ہے، اور یہ بہت اچھی بات ہوگی۔ لیکن ایسا نہیں ہے کہ اگر وہ ایسا نہیں کرتے تو پھر اس کے بعد ہمارے لیے کوئی اور وے آؤٹ نہیں ہے۔ دیر آر سو مینی وے آؤٹس۔ اگر بلوچستان کے مسئلے کے لیے کیا پھر سیاسی قیادت کو بھی سنا جائے گا کہ کس طریقے سے دہشت گردوں کو آئسولیٹ کیا جائے، کس طریقے سے جہاں ڈائیلاگ بنتا ہے ڈائیلاگ کیا جائے، یا صرف بریفنگ دی جائے گی اور بتایا جائے گا کہ آگے ہم یہ کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھیں شاہزے، پوری دنیا اس بات کے اوپر متفق ہے کہ کسی بھی چیز کو جو ہے وہ دہشت گردی کا جواز نہیں بنایا جا سکتا۔ خدا نہ خواستہ اگر میرے ساتھ میری حق تلفی ہو رہی ہے تو میں اس حق تلفی کی بنیاد کے اوپر دہشت گردی کو جو ہے وہ میں جائز قرار نہیں دیا جا سکتا۔ یہ پوری دنیا تسلیم کر چکی ہے۔ اب ہمیں جو ہم براہ راست دہشت گردی کا شکار ہیں، ہمیں اس اگر مگر سے نکلنا چاہیے۔ ہمیں اس بات سے نکلنا چاہیے کہ جی فلاں وجہ ہے تو اس لیے یہ ہے، فلاں وجہ کی وجہ سے یہ ہو سکتا ہے، کسی وجہ سے یہ نہیں ہو سکتا۔ دہشت گردی جو کہ بنیادی طور پہ نہتھے معصوم شہریوں کے خلاف جو ہے وہ ظلم کرنے، ان کو قتل کرنے، ان کو شہید کرنے کا عمل ہے، اس عمل کی کسی طور پہ جو ہے وہ کوئی توجیہ نہیں ہو سکتی، کوئی اس کا جو ہے وہ اپنا اس کے اوپر جو ہے وہ ڈسکشن نہیں ہو سکتی۔ تمام لوگ اگر کسی کو اپنے کسی حق کی جو ہے وہ ڈیمانڈ ہے، یا کسی کو کسی طرح کا بھی کوئی گلہ ہے، کسی طرح کا بھی کوئی اس کا ڈیمانڈ ہے، ریاست سے ہے، پولیٹیکل پارٹی سے ہے، حکومت سے ہے، کسی اور سیگمنٹ آف سوسائٹی سے ہے، بالکل وہ آئے بیٹھے اس کے ساتھ بات ہونی چاہیے، اس کو دور کیا جانا چاہیے۔ لیکن یہ جو بات ہے کہ اس کی آڑ میں جو ہے وہ دہشت گردی کو جو ہے وہ کوئی جواز فراہم کیا جائے، یا اس کو کوئی جو ہے وہ یعنی کوئی سیف آرگومنٹ یہ دیا جائے، یہ بالکل غلط ہے۔ یہ پوری دنیا اس بات سے باہر نکل چکی ہے، ہمیں بھی اب جو ہے اس اگر مگر سے باہر آنا چاہیے۔ اور کیا آل پارٹیز کانفرنس بھی وزیر اعظم بلانے جا رہے ہیں؟ ہوگی یا نہیں ہوگی تو کب ہوگی؟ نہیں، اس میں شاہ زیب یہ صبح جو میٹنگ ہونے جا رہی ہے، اس سے بڑی اور آل پارٹیز کانفرنس یا آل پارٹیز میٹنگ کون سی ہوگی، اور عسکری قیادت بھی وہاں پہ موجود ہوگی۔ میرا خیال ہے کہ اگر اس میں نمائندگی نہیں ہوگی تو جوڈیشری کی نہیں ہوگی، اور اگر ایسا ہو جائے یا ایسی ضرورت محسوس کی جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ چیف جسٹس صاحب کو بھی ریکویسٹ کی جا سکتی ہے، یا ان کی نمائندگی بھی جو اگر ہو جائے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ تو یہ جو صبح جو میٹنگ ہونے جا رہی ہے، اس میں ابھی آج ہی ہم نے جو ہے وہ سارا ورک آؤٹ کیا ہے، لسٹ وغیرہ یا جن صاحبان کو معززین کو دعوت وغیرہ کا سلسلہ، تو اس میں کم و بیش کوئی پارٹی باہر نہیں رہ گئی، اور بریفنگ آرمی چیف تمام پارٹیز کی جو ہے وہ نمائندگی جو ہے اس وقت موجود ہے۔ بریفنگ آرمی چیف اور ڈی جی ایسا ہی دیں گے؟ جی، اس میں جو ہمیں اطلاع ہے اس میں آرمی چیف کل صبح جو ہے وہ خود موجود ہوں گے، ان کے ساتھ ڈی جی آئی موجود ہوں گے، ڈی جی ایم او موجود، اور باقی بھی ان کی جب وہ خود ہوں گے تو ان کی ساری ٹیم ان کے ساتھ ہوگی، اور یقیناً ان کی ٹیم میں سے کوئی صاحب جو ہے وہ ساری جو ہے وہ بریفنگ دیں گے، اس کے بعد پھر وہ خود بھی جو ہے وہ اپنی رائے کا اظہار کریں گے۔ بہت شکریہ، رانا ثناء اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں، خطے میں بھی بہت کچھ ہو رہا ہے، اس کی تفصیلات آپ کے سامنے رکھیں گے ایک بریک کے بعد۔ مشرق وسطیٰ میں ایک اور ایرانی حمایت یافتہ گروپ اسرائیل اور اس کے اتحادی امریکہ کے نشانے پر آ گیا ہے۔ ہفتے کو یمن میں ایرانی حمایت یافتہ حوثی باغیوں کے خلاف امریکہ کی جانب سے شروع ہونے والے فضائی حملوں کا سلسلہ
पूरी शिद्दत के साथ अब भी जारी है। इन हमलों को सदर ट्रंप की जानिब से दूसरी बार इख्तिदार संभालने के बाद पहला बड़ा अमरीकी हमला करार दिया जा रहा है, जिसमें अब तक 53 अफराद मारे गए हैं। साथ ही सदर ट्रंप ने इस मामले में मुदाखलत ना करने के लिए ईरान को भी खबरदार कर दिया है, जिस पर ईरान ने जवाब भी दे दिया है। जबकि हूसी बागियों ने अमरीकी तंसीबात पर जवाबी हमलों का दावा भी कर दिया है, जिस पर आज ट्रंप ने अपने एक सोशल मीडिया पोस्ट में कहा है कि हूसियों के तमाम हमले ईरान की मदद से होते हैं। हूसियों का कोई नया हमला या जवाबी कार्रवाई का सख्त ताकत से जवाब दिया जाएगा और इस बात की भी कोई गारंटी नहीं है कि ये जवाब वहीं रुकेगा। इस पॉइंट के बाद हूसियों की जानिब से किया गया हर हमला जो ईरानी क़यादत और असलहे की मदद से हो रहा होगा, ईरान उसका जिम्मेदार होगा और संगीन नताइज भुगतेगा। ट्रंप के इस बयान पर ईरान ने भी सख्त जवाब दिया है। अल जज़ीरा के मुताबिक ईरान की वजारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने कहा है कि ईरान अपने कौमी मफाद, सलामती और खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी पर फैसला कुन अंदाज में पूरी ताकत के साथ जवाब देगा। वाज़ेह है कि हूसी बागियों के खिलाफ हालिया अमरीकी हमलों का आगाज़ हफ्ते को सदर ट्रंप के ऐलान के बाद हुआ था। ट्रंप ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट के जरिए इन हमलों का ऐलान किया था और इस दौरान उन्होंने ईरान को भी वार्निंग दी थी। ट्रंप ने इस पोस्ट में लिखा था कि मैंने अमरीकी फ़ौज को हुक्म दिया है कि वो यमन में हूसी दहशत गर्दों के खिलाफ फैसला कुन और ताकतवर फौजी कार्रवाई करे। ईरान की फंडिंग से हूसी गुंडों ने अमरीकी तैयारों पर मिसाइल दागे हैं और हमारे फौजियों और इत्तेहादियों को निशाना बनाया है। इन बेरहमाना हमलों ने अमरीका और आलमी मईशत को अरबों डॉलर्स का नुकसान पहुंचाया है और साथ ही बेगुनाह जानों को भी खतरे में डाल दिया है। इसके बाद ट्रंप ने हूसी बागियों को मुखातिब करते हुए लिखा कि तुम्हारा वक्त ख़त्म हो चुका है और तुम्हारे हमले आज से बंद हो जाने चाहिए। अगर ऐसा ना हुआ तो तुम पर ऐसा कहर नाजिल होगा जो इससे पहले तुमने कभी नहीं देखा होगा। इसके बाद ट्रंप ने ईरान को मुखातिब करते हुए लिखा कि हूसी दहशतगर्दों की हिमायत फौरी तौर पर ख़त्म होनी चाहिए। अगर तुमने हिमायत की तो होशियार रहना, क्योंकि अमेरिका तुम्हें मुकम्मल तौर पर जवाबदेह ठहराएगा और नरमी नहीं बरतेगा। इस ऐलान के फ़ौरन बाद हूसी कंट्रोल वाले यमनी इलाकों पर अमेरिका की जानिब से शदीद फ़िज़ाई हमलों का सिलसिला शुरू हो गया था, जो 2 दिन बाद आज भी जारी है। BBC के मुताबिक हूसियों के ज़ेर इंतज़ाम वजारत सेहत ने इतवार को बताया कि हफ्ते को शुरू होने वाले अमरीकी हमलों में कम अज़ कम 53 अफराद मारे गए हैं, जिनमें 5 बच्चे और 2 ख़वातीन भी शामिल हैं, जबकि 98 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। और आज सुबह अल-जौफ और अल हदीदा के इलाकों में अहदाफ को निशाना बनाया गया, जबकि अमरीकी सेंट्रल कमांड का कहना है कि इसकी अफवाज ने अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखी हैं। अमरीका ने हफ्ते के रोज़ हूसी बागियों पर फैसला कुन और ताकतवर फ़िज़ाई हमलों का आगाज़ कर दिया था, जिसका मकसद बहरा अहमर यानी रेड सी में हूसियों के हमलों को रोकना था। अमरीका का कहना है कि मरने वालों में बाज़ अहम हूसी रहनुमा भी शामिल हैं, लेकिन गिरोह ने इसकी तस्दीक नहीं की है। हूसी रहनुमा अब्दुल मालिकुल हूसी ने कहा है कि जब तक अमरीका यमन पर हमले जारी रखेगा, उसके जंगजू रेड सी में अमरीकी जहाज़ों को निशाना बनाएंगे। अमरीकी कौमी सलामती के मुशीर माइक वॉल्स ने ABC न्यूज़ को बताया कि हफ्ते के हमलों में मुतअद्दिद हूसी रहनुमाओं को निशाना बनाया गया और उन्हें ख़त्म कर दिया गया, जबकि उन्होंने फॉक्स न्यूज़ को बताया कि हमने उन पर ज़बरदस्त ताकत के साथ हमला किया है और ईरान को ये नोटिस दिया है कि अब बस बहुत हो गया है। इसी तरह अमरीकी वज़ीर दिफा पीट हेगसेट ने फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू देते हुए कहा कि मैं बिल्कुल वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि ये मुहिम नेविगेशन की आज़ादी और डेटरेंस को बहाल करने के बारे में है। BBC ने मज़ीद लिखा है कि हूसी बागियों ने बगैर कोई सबूत फराहम किए ये दावा किया है कि उन्होंने रेड सी में अमरीकी तैयारा बरदार जहाज़ USS हैरी एस ट्रूमैन और कई दीगर अमरीकी जंगी जहाज़ों पर 2 हमले किए हैं, जिन्हें उन्होंने अमेरिका के हमलों का जवाब करार दिया है। ताहम एक अमरीकी अहदेदार ने रॉयटर्स न्यूज़ एजेंसी को बताया कि इतवार को अमरीकी जंगी तैयारों ने 11 हूसी ड्रोन मार गिराए, जिनमें से कोई भी तैयारा बरदार जहाज़ के करीब नहीं पहुंचा। ताहम अमेरिका ने अभी तक ऐसे दावे पर बाज़ाब्ता रद्द अमल नहीं दिया है। अमेरिका के इन हालिया हमलों और ट्रंप इंतज़ामिया की जानिब से ईरान को दी गई धमकियों पर ईरान का रद्द अमल सामने आया है। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने ट्रंप के इस इक़दाम पर रद्द अमल देते हुए एक्स पर लिखा है कि यमनी कौम हर हाल में फातेह होगी, मज़ाहमत ही वाहिद रास्ता है। जिस चीज़ ने आज अमेरिका और उसके इत्तेहादियों को घबराहट में मुब्तला कर दिया है, ये वो हकीकत है कि मुस्लिम अक़वाम साबित कदम खड़ी हैं और ये मुज़ाहमत मौसर साबित होगी। जबकि ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने इस हवाले से एक्स पर पोस्ट करते हुए कहा है कि अमरीकी हुकूमत के पास ईरानी ख़ारजा पॉलिसी को डिक्टेट करने का कोई इख्तियार नहीं है। वो दौर 1979 में ख़त्म हो गया। इसराइली नस्लकुशी और दहशतगर्दी की हिमायत ख़त्म करें, यमनी अवाम का कत्लेआम बंद करें। जबकि ईरान की पाज़ारानी इनक़लाब के सरबराह जनरल हुसैन सलामी ने हूसी बागियों की कार्रवाइयों में ईरान के मुलविस होने की तरदीद करते हुए ईरान के खिलाफ
कार्रवाई पर सख्त रद्द-ए-अमल की धमकी दी है। रॉयटर्स के मुताबिक ईरान की पासदाराने इनकलाब के आला कमांडर जनरल हुसैन सलामी ने कहा है कि यमन के हुसी खुद मुख्तार हैं और अपने स्ट्रेटेजिक और अमली फैसले खुद करते हैं। हम अपने दुश्मनों को खबरदार करते हैं कि अगर उन्होंने अपनी धमकियों को अमली जामा पहनाया तो ईरान फैसला कुन और तबाहकुन जवाब देगा। वाज़ेह रहे कि हुसी बागी, जिन्हें अंसारुल्लाह के नाम से भी जाना जाता है, यमन में ईरान का हिमायत याफ्ता एक बागी ग्रुप है जो इसराइल को अपना दुश्मन समझता है। हुसी बागी इस वक्त यमन के दारुल हुकूमत सना समेत मुल्क के शुमाल मगरबी हिस्से पर काबिज हैं। 7 अक्टूबर 2023 को हमास की जानिब से इसराइल पर हमले के बाद जब इसराइली फोर्सेस ने गजा पर बदतरीन जारियत का सिलसिला शुरू किया था, तो इसके बाद मशरिक वस्ता में ईरान की अहम तरीन प्रॉक्सी हिजबुल्लाह की तरह हुसी बागियों ने भी फ़लस्तीनियों की हिमायत में इसराइल और उसके इत्तेहादियों को निशाना बनाना शुरू कर दिया था। और इस सिलसिले में हुसी बागियों ने रेड सी से गुजरने वाले बैनुल अक़वामी कमर्शियल बहरी जहाज़ों पर हमले शुरू कर दिए थे और उन्होंने नवंबर 2023 से रेड सी और खलीज अदन में दर्जनों कमर्शियल बहरी जहाज़ों को मिसाइल, ड्रोन्स और छोटी कश्तियों से निशाना बनाया और दावा किया कि ये जहाज़ इसराइल और उसके इत्तेहादी अमेरिका और बरतानिया के थे। जनवरी में हमास और इसराइल के दरमियान होने वाली जंगबंदी के बाद हुसी बागियों ने भी रेड सी में बहरी जहाज़ों को निशाना बनाने का सिलसिला रोक दिया था, लेकिन हाल ही में हुसी बागियों ने इसराइल की जानिब से गजा की नाकाबंदी और इमदाद की फराहमी बंद करने के खिलाफ एक बार फिर आर्मी बहरी जहाज़ों को निशाना बनाने का ऐलान कर दिया था, जिसके बाद अब अमेरिका ने हुसी बागियों के खिलाफ फ़िज़ाई हमलों का सिलसिला शुरू कर दिया। ये मामला इस लिहाज से अहम है क्योंकि यमन के पास वाक़ रेड सी दुनिया की बहरी तिजारत का एक अहम रास्ता है और इस मकाम से दुनिया भर की तिजारत का 12% हिस्सा गुजरता है। वाज़ेह रहे कि इससे पहले इसराइल भी हुसी बागियों के खिलाफ फ़िज़ाई कार्रवाइयाँ करता रहा है और गुज़िश्ता साल दिसंबर में भी उसने हुसी बागियों के खिलाफ फ़िज़ाई कार्रवाइयाँ की थी। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं और आम खबर की तफसीलात आपके सामने रखेंगे एक ब्रेक के बाद। मुल्क में चीनी की कीमतों में तेजी से इजाफा होने के बाद हुकूमत हरकत में आई है और वज़ीर आज़म ने खुद सारी सूरत हाल का नोटिस लिया है, जिसके नतीजे में चीनी की कीमतों में ठहराव आया है। 3.5 माह में चीनी औसतन 40 रुपये 20 पैसे फ़ी किलो महंगी होकर 180 रुपये पर जा पहुंची। 200 से 225 रुपये तक जाने की बातें होने लगी और अब दोबारा 165 से 170 रुपये फ़ी किलो के दरमियान है। नुमाइंदा जियो न्यूज़ अयाज अकबर यूसुफ़ज़ई के मुताबिक FIA, IB और FBR ने चीनी सट्टा माफिया और ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाइयाँ की हैं और मुल्क भर में कार्रवाइयों के बाइस चीनी की कीमतों में कमी आई है और चीनी की कीमत कम होकर 165 से 170 रुपये फ़ी किलो के दरमियान आ गई है। गुज़िश्ता हफ्ते चीनी 180 रुपये फ़ी किलो फ़रोख्त हुई, जिसके बाद चीनी के जाली खरीदारों, बैंक अकाउंट्स और फ़रोख्त का रिकॉर्ड हासिल करके कार्रवाइयाँ की गई, जबकि पंजाब शुगर मिल्स एसोसिएशन की तरफ से कीमतें कम करने की तहरीर यकीन दहानी भी कराई गई है। खबर के मुताबिक वज़ीर आज़म ने चीनी सट्टा माफिया और ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ मुतअद्दिद इजलासों की सदारत की है। मुल्क में रमज़ान के दौरान चीनी की कीमतों में तेज़ी से इजाफा हुआ है और चीनी की औसत कीमत 14 रुपये 22 पैसे फ़ी किलो बढ़कर 180 रुपये तक जा पहुंची। 3 दिन पहले वफाकी इदारा शुमारियात की तरफ से जारी करदा दादोशुमार के मुताबिक मुल्क में चीनी की औसत कीमत 171 रुपये 90 पैसे फ़ी किलो हो गई है और ज़्यादा से ज़्यादा कीमत 180 रुपये फ़ी किलो तक है। सरकारी डेटा के मुताबिक जनवरी से अब तक चीनी औसतन 33 रुपये 26 पैसे फ़ी किलो महंगी हुई, जबकि 3.5 माह में चीनी औसतन 40 रुपये 20 पैसे फ़ी किलो महंगी हुई। साल 2025 के आगाज़ पर मुल्क में चीनी की औसत कीमत 138 रुपये 64 पैसे फ़ी किलो थी, जबकि मुल्क में 3.5 माह पहले यानी नवंबर में चीनी की औसत कीमत 131 रुपये 61 पैसे फ़ी किलो थी। हुकूमत ने जून से अक्टूबर 2024 के दौरान 7.5 लाख टन चीनी बरामद की इजाज़त की शर्त पर दी थी कि चीनी की फ़ी किलो एक्स मिल्क कीमत 140 रुपये से ऊपर नहीं जाएगी। इस पूरी सूरत हाल पर बात करते हुए कमोडिटी एक्सपर्ट शमसुल इस्लाम ने हमारे प्रोग्राम में बात करते हुए कहा था कि चीनी का बहरान इंजीनियर्ड है, हर साल की तरह इस साल भी चीनी की कोई किल्लत नहीं है। क्रशिंग सीजन अभी मुकम्मल तौर पर ख़त्म भी नहीं हुआ और क्राइसिस हो गया। ये क्राइसिस जेन्युइन है, इस वक्त शॉर्टेज है या ये सारा क्राइसिस क्रिएट किया हुआ है? ये इंजीनियर्ड क्राइसिस है। 84 मिलियन टन की प्रोडक्शन का जो फिगर 83.5 इन्होंने दी थी ऑफिशियली, अराउंड 84 मिलियन टन थी, तो उसके हिसाब से आपकी चीनी 10% का अगर आप रिकवरी पे बेस जाते हैं तो आपकी 8 मिलियन टन की चीनी, मैं उसको 8 मिलियन भी नहीं कहता, मैं 7 मिलियन पे लेके आता हूँ कि 8.33% रिकवरी पे आपकी आती है। तो 7 मिलियन टन आपकी प्रोडक्शन इस साल हुई, 1 मिलियन टन आपके पास कैरी
कैरी फॉरवर्ड स्टॉक पड़े हुए थे, 8 मिलियन टन ये हो गए। अगर आपने 7.5 लाख टन की एक्सपोर्ट कर दी, उसको भी मैं 1 मिलियन गिन लूं तो फिर भी आपके पास चीनी 1 मिलियन टन की सरप्लस रहेगी। ये हर साल की तरह चीनी में कोई शॉर्टेज नहीं है। हुकूमत अपनी पॉलिसी को सही करे, इंडस्ट्री जो इसमें इन्वॉल्व है उसके ऊपर क्रैक डाउन करे, क्योंकि जितना रेवेन्यू इस सेक्टर से आ रहा है वो आप देखें तो एफबीआर में उतना टैक्स कंट्रीब्यूशन भी नहीं जा रही। एफबीआर भी अपना ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम लगाने के बावजूद अगर चीनी को ट्रैक नहीं कर पा रहा, ट्रेस नहीं कर पा रहा, तो फिर हमारे पास ये शकूक उभरते हैं कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ दाल में काला है। इस पूरी सूरत हाल में मुतालबा किया जा रहा है कि चीनी के सेक्टर को मुकम्मल तौर पर डी रेगुलेट किया जाए। हुकूमत दावा भी कर रही है कि ऐसा किया जाएगा। कमेटी बना दी गई है एहसन इकबाल साहब की सदारत में। अब देखते हैं कि इस हवाले से पेशरफ्त होती है या नहीं होती। आज के प्रोग्राम में इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।